ड्रामा सीरियल ऐदल में दिखाया जाता है कि रुहाम जो है वो मलीहा को अब बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहता। वो कहता है कि मलीहा ने मेरे साथ बहुत ज़्यादती की है, मेरे साथ इसने बेवफाई की है। मलीहा अगर शादी के पहले ही अपने हस्बैंड को अपने और मोहित के अफेयर के बारे में बता देती तो शायद इतने मसले मसाइल पैदा ना होते। जिस तरह से रुहाम ने अपना और सना का अफेयर या रिलेशन जो है वो मलीहा के सामने रख दिया था, लेकिन मलीहा की मदर ने उसको जिस तरह से प्रॉमिस करके उसको रोक लिया था कि तुम अपने शौहर रुहाम से कोई किसी किस्म की कमिटमेंट या किसी किस्म की कोई बात नहीं करोगी। मलीहा अपनी माँ के उस प्रॉमिस में बन गई और उसने अपने शौहर से किसी किस्म की कोई बात नहीं की। आज वो बहुत ज़्यादा पछता रही है, आज उसको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी है, आज वो अपनी की हुई गलतियों पर बहुत ज़्यादा दिग्गत है। ड्रामे में दिखाया जाता है कि सना जो है वो अब दोबारा से रोहाम की तरफ माइल हो रही है। उसको रोहाम और रोहाम को सना में दोबारा से एक इंटरेस्ट पैदा हो रहा है। सना जो है वो चाहती है कि रोहाम की लाइफ में वापस आ जाए, लेकिन रोहाम क्या अब मलीहा को छोड़कर सना को एक्सेप्ट कर पाएगा? क्या ऐसा मुमकिन होगा? लेकिन कबीर की लॉकअप से वापसी पर हाकिम साहब ने एक ये फैसला रखा है कि जब तक ये उनकी बेटी सना को तलाक नहीं देगा वो हवालात से बाहर नहीं आ सकता। कबीर ठहरा एक साइकोटाइप इंसान, माँ बाप की झगड़ों में पला हुआ एक मासूम सा बच्चा जो कि शायद अपनी ज़िंदगी में कभी भी उन झगड़ों को नहीं भूल पाया, कभी भी अपने बाप की मारपीट जो कि उसकी माँ की ज़िंदगी में इतनी शदीद किस्म की रही, उसकी माँ के ज़ख़म वो कभी नहीं भूल पाया, उसकी माँ के आंसू कभी नहीं भूल पाया। उन चीज़ों को शायद कबीर के लिए बुझाना बहुत मुश्किल था। वो इसलिए एहसास कमतरी का शिकार है। कभी वो अपनी वाइफ के साथ बहुत ज़्यादा पोलाइट और कभी वो अपनी वाइफ के साथ बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाता है। उसको अपने एहसासात को ज़ाहिर करना नहीं आता। कभी वो पानी होता है तो कभी वो आग होता है। उसको बिल्कुल भी समझ नहीं आती कि वो किस टाइम किस मोमेंट में जा रहा है। ड्रामे में दिखाया जाता है कि हाकिम ने कहा है कि जब तक कबीर मेरी सना को तलाक नहीं देगा मैं इसको लॉकअप से रिहा नहीं करवाऊंगा। कबीर क्या अब सना को तलाक देगा या नहीं देगा? खैर, दिखाया जाता है कि दोनों एक बर्थडे पार्टी में जाते हैं, सना एंड रोहाम। वहाँ पर इनका आमना सामना होता है और ये दोनों एक दूसरे को देखते ही रह जाते हैं। पुराने जज्बात जागते हैं, पुरानी मोहब्बत का अंदाज़ा होता है, पुराने ख्यालात दिमाग में घूमते रहते हैं और पुरानी ही बातें जो हैं इनको याद आती हैं। एट अ टाइम जो पार्टी होती है उसको ये भूल जाते हैं, एंजॉय नहीं कर पाते, एक दूसरे को स्टिल देखते रहते हैं, एक दूसरे के बारे में सोचते रहते हैं, एक दूसरे की लाइफ में क्या हो रहा है उसके लिए इनके जहनों में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन कर नहीं पाते। इनके दरमियान में फॉर्मल बातचीत भी नहीं हो पा रही होती जैसे कि होनी चाहिए थी। लेकिन ड्रामे में दिखाया जाता है मलीहा की कंडीशन जो है उस टाइम रुहाम को मलीहा के साथ होना चाहिए था, लेकिन वो नहीं होता। मोइज़ जो है वो मलीहा को बार बार डिस्टर्ब कर रहा है, उसको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। मलीहा बहुत डिस्टर्ब्ड है। मलीहा जो है उसकी मिन्नतें करती है, उसको कहती है कि खुदारा मेरी लाइफ से चले जाओ, अगर तुम मुझे ज़िंदा देखना चाहते हो तो मुझे इस तरह से चीट मत करो, इस तरह से ज़हनी अजियत ना दो कि मैं अपना कत्ल कर दूँ। अब मलीहा जो है वो अपने लॉस को किस तरह से अपनी सफाई दे उसको समझ नहीं आ रही। मलीहा की सिस्टर इन लॉ ने किसी किस्म की कोई कमी नहीं छोड़ी अपने भाई और अपनी माँ को अपनी भाभी के खिलाफ करने की, लेकिन उसकी मदर इन लॉ जो हैं वो बहुत अच्छी हैं। वो कहती हैं कि शायद हमें मलीहा को बात करने का मौका देना चाहिए था, हमें चाहिए था कि हम उसकी बात सुनते, हमें चाहिए था कि हम उसके लिए स्टैंड लेते। जिस हालात में वो है, जिन हालात में और जिन मुश्किलात से वो गुजर रही है, हमें उसका साथ देना चाहिए था। लेकिन उसके फादर इन लॉ जो हैं वो कहते हैं कि अब हमारा मलीहा के साथ किसी किस्म का कोई कांटेक्ट नहीं है, ना ही हम कोई कांटेक्ट रखना चाहते हैं, क्योंकि मेरा बेटा जिस अजियत जिस तकलीफ़ में है मुझे उस चीज़ का अंदाज़ा है और मैं नहीं चाहता कि मेरा बेटा सारी ज़िंदगी इस चीज़ को फेस करे। हमने पहले ही सना को रोहाम की लाइफ में ना पाकर रोहाम की बहुत सारी खुशियों बहुत सारी चीज़ों से महरूमी हासिल की है, अब हम ऐसा कुछ नहीं कर सकते। ड्रामा सीरियल ऐदल में दिखाया जाता है कि रुहाम जो है वो मलीहा को अब बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहता। वो कहता है कि मलीहा ने मेरे साथ बहुत ज़्यादती की है, मेरे साथ इसने बेवफाई की है। मलीहा अगर शादी के पहले ही अपने हस्बैंड को अपने और
معید کے افیئر کے بارے میں بتا دیتی تو شاید اتنے مسائل پیدا نہ ہوتے۔ جس طرح سے روحام نے اپنا اور ثنا کا افیئر یا ریلیشن جو ہے وہ ملیحہ کے سامنے رکھ دیا تھا، لیکن ملیحہ کی مدر نے اس کو جس طرح سے پرومس کر کے اس کو روک لیا تھا کہ تم اپنے شوہر روحام سے کوئی کسی قسم کی کمٹمنٹ یا کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرو گی۔ ملیحہ اپنی ماں کے اس پرومس میں بن گئی اور اس نے اپنے شوہر سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی۔ آج وہ بہت زیادہ پچھتا رہی ہے، آج اس کو بہت زیادہ شرمندگی ہے، آج وہ اپنی کی ہوئی غلطیوں پر بہت زیادہ دگریت ہے۔ ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے کہ ثنا جو ہے وہ اب دوبارہ سے روحام کی طرف مائل ہو رہی ہے، اس کو روحام اور روحام کو ثنا میں دوبارہ سے ایک انٹرسٹ پیدا ہو رہا ہے۔ ثنا جو ہے وہ چاہتی ہے کہ روحام کی لائف میں واپس آ جائے، لیکن روحام کیا اب ملیحہ کو چھوڑ کر ثنا کو ایکسیپٹ کر پائے گا؟ کیا ایسا ممکن ہوگا؟ لیکن کبیر کی لاک اپ سے واپسی پر حاکم صاحب نے ایک یہ فیصلہ رکھا ہے کہ جب تک یہ ان کی بیٹی ثنا کو طلاق نہیں دے گا وہ حوالات سے باہر نہیں آ سکتا۔ کبیر ٹھہرا ایک سائیکو ٹائپ انسان، ماں باپ کی جھگڑوں میں پلا ہوا ایک معصوم سا بچہ جو کہ شاید اپنی زندگی میں کبھی بھی ان جھگڑوں کو نہیں بھول پایا، کبھی بھی اپنے باپ کی مار پیٹ جو کہ اس کی ماں کی زندگی میں اتنی شدید قسم کی رہی، اس کی ماں کے زخم وہ کبھی نہیں بھول پایا، اس کے ماں کے آنسو کبھی نہیں بھول پایا۔ ان چیزوں کو شاید کبیر کے لیے بتانا بہت مشکل تھا، وہ اس لیے احساس کمتری کا شکار ہے۔ کبھی وہ اپنی وائف کے ساتھ بہت زیادہ پولائٹ اور کبھی وہ اپنی وائف کے ساتھ بہت زیادہ غصے میں ہو جاتا ہے، اس کو اپنے احساسات کو ظاہر کرنا نہیں آتا، کبھی وہ پانی ہوتا ہے تو کبھی وہ آگ ہوتا ہے، اس کو بالکل بھی سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس ٹائم کس مومنٹ میں جا رہا ہے۔ ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے کہ حاکم نے کہا ہے کہ جب تک کبیر میری ثنا کو طلاق نہیں دے گا میں اس کو لاک اپ سے رہا نہیں کرواؤں گا۔ کبیر کیا اب ثنا کو طلاق دے گا یا نہیں دے گا؟ خیر دکھایا جاتا ہے کہ دونوں ایک برتھ ڈے پارٹی میں جاتے ہیں، ثنا اینڈ روحام، وہاں پر ان کا آمنا سامنا ہوتا ہے اور یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں، پرانے جذبات جاگتے ہیں، پرانی محبت کا اندازہ ہوتا ہے، پرانے خیالات دماغ میں گھومتے رہتے ہیں اور پرانی ہی باتیں جو ہیں ان کو یاد آتی ہیں۔ ایٹ اے ٹائم جو پارٹی ہوتی ہے اس کو یہ بھول جاتے ہیں، انجوائے نہیں کر پاتے، ایک دوسرے کو اسٹل دیکھتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کی لائف میں کیا ہو رہا ہے اس کے لیے ان کے ذہنوں میں بہت سارے کوشچنز ہوتے ہیں لیکن کر نہیں پاتے۔ ان کے درمیان میں فارمل بات چیت بھی نہیں ہو پا رہی ہوتی جیسے کہ ہونی چاہیے تھی، لیکن ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے ملیحہ کی کنڈیشن جو ہے اس ٹائم روحام کو ملیحہ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا لیکن وہ نہیں ہوتا۔ معید جو ہے وہ ملیحہ کو بار بار ڈسٹرب کر رہا ہے، اس کو بہت زیادہ پریشان کر رہا ہے، ملیحہ بہت ڈسٹربڈ ہے، ملیحہ جو ہے اس کی محنتیں کرتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ خدا میری لائف سے چلے جاؤ، اگر تم مجھے زندہ دیکھنا چاہتے ہو تو مجھے اس طرح سے چیٹ مت کرو، اس طرح سے ذہنی اذیت نہ دو کہ میں اپنا قتل کر دوں۔ اب ملیحہ جو ہے وہ اپنے لاس کو کس طرح سے اپنی صفائی دے اس کو سمجھ نہیں آ رہی۔ ملیحہ کی سسٹر ان لا نے کسی قسم کی کوئی کمی نہیں چھوڑی اپنے بھائی اور اپنی ماں کو اپنی بھابھی کے خلاف کرنے کی، لیکن اس کی مدر ان لا جو ہیں وہ بہت اچھی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ شاید ہمیں ملیحہ کو بات کرنے کا موقع دینا چاہیے تھا، ہمیں چاہیے تھا کہ ہم اس کی بات سنتے، ہمیں چاہیے تھا کہ ہم اس کے لیے سٹینڈ لیتے، جس حالات میں وہ ہے، جن حالات میں اور جن مشکلات سے وہ گزر رہی ہے ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے تھا، لیکن اس کے فادر ان لا جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب ہمارا ملیحہ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے، نہ ہی ہم کوئی کانٹیکٹ رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ میرا بیٹا جس اذیت جس تکلیف میں ہے مجھے اس چیز کا اندازہ ہے اور میں نہیں چاہتا کہ میرا بیٹا ساری زندگی اس چیز کو فیس کرے۔ ہم نے پہلے ہی ثنا کو روحام کی لائف میں نہ پا کر روحام کی بہت ساری خوشیوں بہت ساری چیزوں سے محرومی حاصل کی ہے، اب ہم ایسا کچھ نہیں کر سکتے۔